बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। माय डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक माली असिस्टेंट कमिश्नर इरम शहजादी का चीफ ऑफिसर अली रजा के हमरा जिना पार्क में जारी तरक्याती कामों का तफसीली जायजा। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर इरम शहजादी ने पार्क में जारी मंसूबों के पेशरफ्त का मुआयना किया और मुतल्लिका अफसरान को हिदायत की है कि काम को मेयारी और बर वक्त मुकम्मल किया जाए। उन्होंने कहा है कि शहरियों को तफरी और सेहतमंद सरगर्मियों के बेहतर मौके फराहम करना ज़िला इंतजामिया की तरजीहात में शामिल है। उन्होंने मज़ीद बताया है कि पार्क में ओपन जिम, गज़ेबो, बेंचेस, जॉगिंग ट्रैक समेत दीगर जदीद सहूलियात की फराहमी के लिए काम तेजी से जारी है ताकि शहरियों को साफ सुथरा और पुरसकून माहौल में यह सरा सके। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक माली असिस्टेंट कमिश्नर इरम शहजादी का चीफ ऑफिसर अली रजा के हमरा ट्रक नंबर 724 काफे में ज़ेर तामीर वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट का तफसीली मुआयना। दौरान मुआयना चीफ ऑफिसर अली रजा ने मनसूबे पर पेशरफ्त के हवाले से ब्रीफिंग देते हुए बताया है कि तामीराती काम का 90% हिस्सा मुकम्मल हो चुका है जबकि बाकी मानदा काम तेजी से जारी है। उन्होंने कहा है कि मनसूबा जल्द मुकम्मल करके फाल कर दिया जाएगा। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर इरम शहजादी ने हिदायत की है कि मनसूबे को मुकर्रर मुद्दत में पाया तकमील तक पहुंचाया जाए और मेयार पर कोई समझौता ना किया जाए। उन्होंने कहा कि कमालिया शहर के सीवरेज के पानी को जदीद तरीक़ाकार के तहत ट्रीटमेंट के बाद साफ करके काबिल इस्तेमाल बनाया जाएगा जिससे माहौलियाती आलूदगी में नुमाया कमी आएगी और शहरियों को साफ सुथरा माहौल में यसर आएगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि अवामी फलाह के मनसूबों की बरवक्त तकमील इंतजामिया की अवलीन तरजीह है। खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से। मानजहन पंपिंग स्कीमों के फीडर से बर्फ फैक्ट्री को बिजली फराहमी के खिलाफ आबादकारों का एहतजाज। मानजहन में शाह अवैस पंपिंग स्कीम और छच्छर वड्ढा छच्छर पंपिंग स्कीम के फीडर से निजी शख्स को बर्फ फैक्ट्री के लिए बिजली का कनेक्शन देने के खिलाफ आबादगार एक्शन कमेटी की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया है। मुजाहिरीन ने वड्ढा छच्छर में रैली निकाल कर शदीद नारेबाजी की है। एहतजाजी इस मौके पर आबादगार एक्शन कमेटी के रहनुमा कमाल छच्छर, अलियास छच्छर, उस्मान छच्छर और अल्लाह बचायू छच्छर समेत दीगर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इरिगेशन एक्सप्रेस फीडर सिर्फ पंपिंग स्कीमों के लिए मुख्तस हैं। ताहम इरिगेशन और हेस्को इंतजामिया ने बासर बर्फ फैक्ट्री मालिक को बिजली का कनेक्शन दे दिया है जो न सिर्फ गैर कानूनी है बल्कि इस इकदाम से शाह अवैस और वड्ढा छच्छर पंपिंग स्कीम के आखिरी सिरे तक पानी की फराहमी मुतासर होगी और ज़ेरे काश्त ज़मीनें दोबारा बंजर होने का खदशा है। मुजाहिरीन का कहना था कि जब दोनों पंपिंग स्कीमों से वाबस्ता आबादगारों ने इस इकदाम के खिलाफ एहतजाज शुरू किया तो बर्फ फैक्ट्री मालिक के मुबैना तौर पर एहतजाज करने वालों को हरासा करने के लिए दरख्वास्त दायर कर दी और उन्होंने हमारे ऊपर दबाव डालने की कोशिश की है जिसके सख्त अल्फाज से में मजम्मत करते हैं। आबादगार एक्शन कमेटी ने मुतालबा किया है कि शाह अवैस और वड्ढा छच्छर पंपिंग स्कीम के फीडर से बर्फ फैक्ट्री को दिया गया गैर कानूनी बिजली कनेक्शन फौरी तौर पर मुनक़िता किया जाए बसूरत दीगर एहतजाजी तहरीक को चलाया जाए। मरकजी प्रेस क्लब मरीदके के तकरीब हलफबरदारी सदर प्रेस क्लब फरोजवाला आसिफ भट्टी के बतौर चीफ गेस्ट शिरकत। मारूफ तजुर्बा निगार एंकर पर्सन शेख मोहम्मद यूनस ने नुमाइंदगी बतदरान से हलफ लिया। सदर आगा मोहसिन रजा और जनरल सेक्रेटरी राना कामरान यूनस की ताजपोशी। आगा अली नायाब की रिपोर्ट के मुताबिक मरकजी प्रेस क्लब मरीदके की तकरीब हलफबरदारी डिवीजनल सदर लाहौर RUJ पाकिस्तान और सदर प्रेस क्लब फरोजवाला आसिफ हुसैन भट्टी के बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। मारूफ तजिया निगार एंकर पर्सन शेख मोहम्मद यूनस ने नुमाइंदगी बतदरान से हलफ लिया। सदर आगा मोहसिन रजा और जनरल सेक्रेटरी राना कामरान यूनस की ताजपोशी तफसीलात के मुताबिक मरकजी प्रेस क्लब मरीदके की नुमाइंदगी बतदरान की हलफबरदारी की पुरवकार तकरीब मुकामी शादी हाल में मुनक्किद की गई। तकरीब में रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान लाहौर डिवीजन और प्रेस क्लब फरोजवाला रजिस्टर शेखुपुरा के सदर आसिफ हुसैन भट्टी और मेंबर गवर्निंग बॉडी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी प्रेस क्लब फरोजवाला मोहम्मद वहीद कलासन, सिटी प्रेस क्लब से राना जाफर, मुत्तहदा प्रेस क्लब से सैयद सजादुल हसन शिराजी, शेख सादत अली, मियाँ खलील अहमद, आशिक हुसैन चुरियावाला, सैयद तनवीर हुसैन, हाजी मीर शरीफ, सैयद जाहिद गिलानी, रियासत अली चीमा और सैयद आबिद हुसैन के अलावा इलाका भर से सहाफ़ियों, समाजी, सियासी और दीगर शुबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की कसीर तादाद ने शिरकत की। मारूफ तजिया निगार एंकर पर्सन शेख मोहम्मद यूनस ने नुमाइंदगी बतदरान से हल्फ लिया। इस मौके पर मैट्रिक में अव्वल पोजीशन हासिल करने वाले एहसन मौसम नामी तालिब इल्म इश्क मुस्तफ़ा के मनसफ मकसूद अहमद सलाही और जूतियाँ सिलाई करके रिज़्क़े हलाल कमाने वाले फ़ख्र मरीद के फ़ख्र नामी नौजवान को गोल्ड मेडल दिया गया और सदर प्रेस क्लब आगा मोहसिन रजा और जनरल सेक्रेटरी राना कामरान यूनस की ताजपोशी की गई। 40 साल सहाफ़ती खिदमात पर मरहूम चौधरी यूनस से याद गोल्डन मेडल से नवाजा गया है। तकरीब में ईदी ऑफ मरीद के सैयद आबिद हुसैन शाह के अलावा अंजुमन शहरियान, सियासी मजहबी समाजी फलाही रफ़ाई शख्सियात के अलावा सहाफ़ियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। सदर प्रेस क्लब फिरोजवाला ने इस मौके पर खिताब करते हुए कहा कि जिला भर और मुल्की सतह पर भी सहाफ़ियों अपनी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा करना होगा और सहाफ़ियों के हकूक़ के
جنگ لڑنی۔ انہوں نے نومنتخب عہدیداروں کو مبارکباد اور خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب کے اختتام پر پرتقال افطار سے شرکا کی توعیہ کی گئی۔ اور دوسری جانب ہمارے رپورٹر خرم جائیداد کی رپورٹ کے مطابق ایسپائر پروجیکٹ کے تحت ضلع سبی میں جدید IT سینٹرز اور سائنس لیبز کا افتتاح کر دیا گیا۔ گورنمنٹ بوائز ریلوے ہائی اسکول سبی اور گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سبی ٹاؤن میں سولر سسٹم سے مزین IT سینٹر اور سائنس لیب قائم کی گئی ہے، جہاں طلباء کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے کمپیوٹر، LCD اور دیگر ضروری سامان فراہم کیا گیا ہے۔ افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی سردار زادہ میر دینار خان ڈومکی تھے، جنہوں نے ربن کاٹ کر منصوبے کا باقاعدہ افتتاح کیا اور IT سینٹر کا دورہ بھی کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ موجودہ دور انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے اور ترقی کے لیے جدید تعلیم ناگزیر ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دیہی اور پسماندہ علاقوں کے طلباء کو بھی وہی سہولیات ملنی چاہیے جو بڑے شہروں میں دستیاب ہیں۔ انہوں نے اس اقدام کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ IT سینٹر کے قیام سے طلباء کو عملی تربیت ملے گی اور ان کی تعلیمی کارکردگی میں نمایاں بہتری آئے گی۔ تقریب کے اختتام پر مہمان خصوصی نے اسکول کے سبزہ زار میں یادگاری پودا بھی لگایا۔ ضلع سبی کے علاقے لہری میں افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک بڑی ریلی نکالی گئی، جس میں بھارت اور افغانستان کے خلاف احتجاج بھی کیا گیا۔ ریلی میں سیاسی سماجی رہنماؤں، قبائلی نمائندین اور نوجوانوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ شرکا نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے اور پاکستان کے حق میں نعرے بازی کی۔ مقرر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک کی سلامتی اور خود مختاری کے معاملے پر پوری قوم متحد ہے اور قوم کا بچہ بچہ اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دشمن عناصر کے ناپاک عزائم کو ناکام بنانے کے لیے قوم اپنی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ بلوچستان کے عوام دشمن کے عزائم کو پہچان چکے ہیں اور ضرورت پڑنے پر ملک کے دفاع کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہیں۔ ریلی کے اختتام پر ملک کی سلامتی، استحکام اور ترقی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ ضلع سبی میں پولیس نے گزشتہ 2 ماہ کے دوران جرائم پیشہ شناسی کے خلاف مؤثر کارروائیاں کرتے ہوئے اہم کامیابیاں حاصل کر لی ہیں۔ SDPO خادم حسین مکسی نے سٹی تھانہ میں پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ مختلف آپریشنز میں شہر کے مختلف علاقوں سے چھینے گئے 6 موٹر سائیکل برآمد کیے گئے، جبکہ موٹر سائیکل چوری میں ملوث 5 رکنی گینگ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزمان سے دوران تفتیش گھریلو سامان بھی برآمد ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اشتہاری اور مفرور ملزمان کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ قتل کے مقدمات میں 2 ملزمان کو اعلیٰ قتل سمیت گرفتار کیا گیا، جبکہ اغوا کے مقدمات میں بھی 2 ملزمان کو حراست میں لیا گیا۔ ناجائز اسلحہ کے 3 مقدمات میں 3 TT پستول، میگزین اور گولیاں برآمد کی گئی ہیں۔ منشیات کے خلاف کارروائیوں میں سینکڑوں بوتلیں ولایتی شراب، مقامی شراب اور چرس برآمد کر کے مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ ایک اور کارروائی میں جوا کھیلنے کے الزام میں 5 ملزمان کو گرفتار کر کے 1,18,100 روپے نقد رقم برآمد کی گئی۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ شہریوں کی جان مال کے تحفظ کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں اور جرائم پیشہ شناسی کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ عوام سے بھی اپیل کی گئی ہے کہ جرائم کے خاتمے کے لیے پولیس سے تعاون کرے اور مشکوک سرگرمیوں کی فوری اطلاع دیں۔ سکھر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف سدھیر حسین کی خبر کے مطابق سکھر سماجی تنظیم کی جانب سے ٹھکراٹو میں راشن تقسیم کیا گیا۔ ٹھکراٹو میں آج باراک ایڈ UK اور فیض ویلفیئر ایڈ کی جانب سے ماہ رمضان المبارک کے ببرکت موقع پر ضلع سکھر کے ٹھکراٹو کے مختلف گاؤں میں مستحقین کے درمیان 100 راشن فوڈ پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ یہ امدادی پیکٹس فائز ویلفیئر ایڈ کے مؤسس ذمہ داران مفتی محمد علی فلاحی صاحب اور مولانا شعیب صاحب کے ڈونرز، جبکہ برکہ ایڈ UK کے مخیر حضرات کے تعاون سے فراہم کیے گئے۔ اس موقع پر سماجی رہنما سسٹر گل پاکستان میں ان فلاحی سرگرمیوں کو منظم انداز میں سر انجام دیتی رہتی ہے، جس کے ذریعے مستحق اور نادار افراد تک بروقت امداد پہنچائی جاتی ہے۔ منتظمین کے مطابق رمضان المبارک کے دوران ایسے فلاحی اقدامات کا سلسلہ جاری رہے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ ضرورت مند خاندانوں کی مدد کی جا سکے۔ یہ اقدام باہمی تعاون، اخوت اور انسانیت کی خدمت کی ایک روشن مثال ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں خان بلا سے ہمارے سٹی رپورٹر رانا محمد قاسم کی رپورٹ کے مطابق چالان نہیں ہیلمٹ مہم کا آغاز۔ SP موٹر وے N5 رانا محمد اسماعیل، SP موٹر وے M5 رانا سرفراز احمد ناصر، DSP موٹر وے بیٹ 24 N5 نعیم اقبال خان سمیت دیگر افسران نے مہم کا آغاز کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق IG موٹر وے پولیس کے حکم پر DIG سینٹرل پنجاب کے زیر نگرانی نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس کی جانب سے موٹر سائیکل سواروں کی جانوں کے تحفظ کو ترجیح دیتے ہوئے خصوصی آگاہی چلان مہم نہیں ہیلمٹ کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے۔ اس مہم کا مقصد قانون پر عمل درآمد کے ساتھ ساتھ شہریوں میں ذمہ دارانہ رویوں کو فروغ دینا ہے۔ SP موٹر وے N5 رانا محمد اسماعیل، SP موٹر وے M5 رانا سرفراز احمد ناصر، DSP موٹر وے بیٹ 24 N5 نعیم اقبال خان نے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ مہم کے طریقہ کار کے مطابق اگر موٹر سائیکل سوار موقع پر ہی ہیلمٹ خرید کر پہن لیتا ہے تو اس کے خلاف چلان کی کارروائی نہیں کی جاتی، تاہم بار بار خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔
ہے تاکہ قانون کی عملداری برقرار رہے۔ اس اقدام کا بنیادی مقصد شہریوں کو سزا دینا نہیں بلکہ ان کی جانوں کو محفوظ بنانا ہے۔ تحقیق سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ ٹریفک حادثات میں سر کی چوٹ اموات اور معذوری کی بڑی وجہ بنتی ہے، جبکہ معیاری ہیلمٹ کے استعمال سے جان لیوا خطرات میں نمایاں کمی آتی ہے۔ سکھر سے ہماری کرائم رپورٹر سمینا خان کی خبر کے مطابق سکھر پریالو کے علاقے یوسی گاڑی موری گاؤں جیند میتلو کے رہائشی حفیظ اللہ میتلو نے اپنی زرعی زمین پر قبضہ ہونے پر بااثر افراد کے خلاف سکھر نیشنل پریس کلب پر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرہ کرتے ہوئے کہنا تھا کہ میری زرعی زمین پر بااثر خیر محمد میتلو، مجاہد میتلو، نظام میتلو نے زبردستی میرے گھر اور زمین پر قبضہ کیا ہوا ہے اور مجھے موت مار دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ ایک سرکاری ملازم ہوں، ان لوگوں نے میری تنخواہ بند کروا دی ہے، مجھے مسلسل پریشان کیا جا رہا ہے کہ زمین ہمارے نام کر دو۔ میں ایک غریب ہوں اور وہ قبضہ مافیا ہیں، ہم ان کے آگے بے بس ہیں۔ حفیظ اللہ میتلو نے کہا ہے کہ کچھ سال پہلے میرے بھائی کو ان لوگوں نے قتل کیا تھا، مگر آج تک میرے بھائی کے قاتلوں کو گرفتار نہیں کیا گیا اور میری زمین اور گھر پر قبضہ کر لیا ہے۔ ہماری فریاد کوئی نہیں سن رہا۔ ہماری زمین پر قبضہ کرنے والوں کے خلاف جب پولیس تھانے پریالو پر گئے تو پولیس نے بھی ہماری مدد نہیں کی ہے اور ایس ایچ او ان قبضہ مافیا کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارا گزر سفر ان زمینوں پر ہے۔ ڈی آئی جی سکھر ایس ایس پی خیرپور سے پرزور اپیل کرتے ہیں کہ فوری طور پر نوٹس لے کر ہماری زرعی زمینوں سے قبضہ خالی کروانے میں مدد کی جائے اور قبضہ مافیا کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ شامل کرتے ہیں چنور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر آصف اقبال کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے وژن کے مطابق لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے عملی اقدامات جاری۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈاکٹر نوید عاطف نے لوگوں کے مسائل سننے کے لیے ڈی پی او آفس میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ ڈی پی او نے کھلی کچہری کے دوران لوگوں کے مسائل کو سنا اور فوری دادرسی کے لیے احکامات جاری کیے۔ ڈی پی او نے کمپلینٹ سیل کو لوگوں کی دادرسی یقینی بنا کر فالو اپ رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی۔ شہریوں کے مسائل حل کرنے کے لیے میرے دفتر کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں۔ شہری پولیس سے متعلقہ مسائل شکایات کی صورت میں بلا جھجک بغیر کسی سفارش میرے دفتر تشریف لائیں۔ شہری گھر بیٹھے پولیس سے متعلقہ شکایات کمپلینٹ سیل نمبر پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ میں روزانہ 10 بجے سے 12 بجے تک اپنے دفتر میں کھلی کچہری کے دوران لوگوں کے مسائل سن رہا ہوں۔ شہریوں کو تھانے کی سطح پر فوری انصاف کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ امن و امان کے قیام، قانون کے برابر نفاذ اور بروقت انصاف کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ بہاولنگر سے ہمارے بیورو چیف طاہر مشتاق خلسانہ کی رپورٹ کے مطابق رورل ہیلتھ کمپلیکس کے عمارت کے اثر انو تعمیراتی کام کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا، جس پر شہریوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ عوام نے اس اہم منصوبے کے علاقے کے لیے سنگ میل قرار دیتے ہوئے مقامی قیادت کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ رورل ہیلتھ کمپلیکس کی نئی عمارت کی تعمیر سے نہ صرف طبی سہولیات میں بہتری آئے گی بلکہ جدید سہولیات کی فراہمی سے مریضوں کو دور دراز شہروں کا رخ بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ شہریوں نے اس منصوبے کے آغاز پر ممبر صوبائی اسمبلی میاں فدا حسین وٹو اور ممبر قومی اسمبلی محمد عبدالغفار وٹو کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی کاوشوں سے یہ درینہ مسئلہ حل ہونے جا رہا ہے۔ مقامی افراد کے مطابق نئی عمارت میں جدید طبی آلات، ایمرجنسی سہولیات اور بہتر وارڈز کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا، جس سے منڈی صادق گنج اور گردنواہ کی ہزاروں افراد مستفید ہوں گے۔ علاقہ مکینوں نے امید ظاہر کی ہے کہ تعمیراتی کام جلد مکمل ہوگا اور صحت کے معیاری سہولیات عوام کی دہلیز پر میسر آئیں گی۔ اسسٹنٹ کمشنر کینٹ میڈم سنبل جاوید کے رضانے کی بنیاد پر گرام فروشوں کے خلاف دبنگ کارروائیاں جاری، متعدد دکانداروں کو جرمانے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بتا رہے ہیں چیف رپورٹر لاہور مرک سجاد اوان اپنی رپورٹ میں۔ جی بالکل، اسسٹنٹ کمشنر کینٹ میڈم سنبل جاوید نے دھرمپورہ صدر مین بازار ساگر روڈ مدینہ کالونی میں سرپرائز وزٹ کیا اور سرکاری نرخوں ناموں پر اشیاء کی فروخت اور معیار چیک کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر کینٹ میڈم سنبل جاوید کا کہنا تھا کہ اب کوئی وارننگ یا رعایت نہیں دی جائے گی۔ گراف فروشی اپنا قبلہ درست کر لے، جو سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق پھل، سبزی اور گوشت فروخت نہیں کرے گا اس دکاندار کو سیل کرنے کے ساتھ ساتھ بھاری جرمانہ ہوگا اور ایف آئی آر بھی درج کی جائے گی۔ جی لاہور سے رپورٹ کر رہے کرائم رپورٹر حافظ کاشف سندھو۔ شاہدرہ کے علاقے میں اپنی بیوی کو فائرنگ کر کے قتل کرنے والا ملزم سیالکوٹ سے گرفتار۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا نے قتل کی سنگین واردات کا نوٹس لیا تھا۔ انچارج انویسٹیگیشن تھانہ شاہدرہ رانا عمر دراز کی اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کی۔ ملزم نے گھریلو جھگڑے پر اپنی بیوی عطیہ بی بی کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کر کے موقع سے فرار ہو گیا تھا۔ انچارج رانا عمر دراز نے مختلف معلومات سمیت ہیومن انٹیلیجنس کی مدد سے ملزم کو سیالکوٹ سے گرفتار کیا۔ مقتولہ گھریلو جھگڑے کے بعد اپنے والدین کے پاس ہی رہائش پذیر تھی، جو چند روز اسپتال میں زیر علاج رہنے کے بعد دم توڑ گئی تھی۔ ملزم سنگین واردات کے بعد سیالکوٹ فرار ہو گیا تھا اور روپوش تھا۔ اس موقع پر ایس پی سٹی انویسٹیگیشن
फरत अब्बास ने कहा है कि गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ मजीद कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। मुलजिम अब पुलिस की गिरफ्त में है। मजबूत चालान मरतब करके करारवा की सजा दिलवाई जाएगी। इस हवाले से DIG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़ीशान रज़ा का कहना था कि खवातीन और बच्चों को कत्ल करने वाले नासिर किसी रात के मुस्तहिक नहीं हैं। ड्राइंग पेशा नासिर सियाहनी हाथों से निपटा जाएगा। लाहौर में दाता दरबार पुलिस ने कार्रवाई करते हुए घर वालों की गैर मौजूदगी में नकब जनी की वारदात करने वाला गैंग गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान ने चंद रोज कबल घर वालों की गैर मौजूदगी में खिड़की तोड़कर कमरे से तलाई जेवरात और नकद रकम समेत दीगर सामान चोरी किया था। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं क्राइम रिपोर्टर वहीद शफी अपनी रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, दाता दरबार पुलिस ने इत्तला मिलने पर फौरी मुकदमा दर्ज किया और मुलजमान की तलाश शुरू की और जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए SHO उस्मान यूनुस ने टीम के हमरा मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान के कब्जे से गैर कानूनी असला, चाबियां और नकब जनी में इस्तेमाल होने वाले औजार बरामद हुए। गिरफ्तार मुलजमान फहद और अजीम को मजीद तहकीकात के लिए इन्वेस्टिगेशन पुलिस के हवाले कर दिया गया। इस मौके पर SP सिटी बिलाल अहमद ने मुतरक नकब जन्नों की गिरफ्तारी पर SHO दाता दरबार उस्मान यूनुस और टीम को शाबाश देते हुए कहा कि इंसदाद जराइम के हवाले से कड़ी निगरानी की जा रही है। जी सियालकोट कामरान सुलहरी से SHO कोटली सैयद मीर काशिफ भट्ट को उम्दा कारकर्दगी पर तारीफी सर्टिफिकेट मिला। तफसील के मुताबिक SHO काशिफ भट्ट की बेहतरीन कारकर्दगी को सराहते हुए डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर दोस्त मोहम्मद की तरफ से तारीफी सर्टिफिकेट से नवाजा गया, जो आज जिले पुलिस हेडक्वार्टर सियालकोट में तकरीब हुई, जिसमें सेशन जज सियालकोट और DPO सियालकोट ने अवार्ड से काशिफ भट्ट को नवाजा। वाजिया रहे कि काशिफ भट्ट SHO को महकमे की तरफ से मतअद्दिद अवार्ड से नवाज चुका है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान और स्टेट मिनिस्टर बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी मलिक रशीद अहमद खान ने वजारत रेलवे में वजीर रेलवे मोहम्मद हनीफ अब्बासी से मुलाकात। उन्होंने 257 अप 258 डाउन बुल्ले शाह पैसेंजर की बहाली के लिए वजीर रेलवे से दरख्वास्त की, जिस पर मोहम्मद हनीफ अब्बासी ने बुल्ले शाह पैसेंजर कसूर ता पाकपतन को 28 मई से बहाल करने का ऐलान कर दिया। बुल्ले शाह पैसेंजर 15 नवंबर 2011 में मुअत्तल की गई थी, जबकि ट्रेन का रूट कसूर, उस्मानवाला, कंगन मंडी अहमदाबाद, बसीरपुर, हवेली, वसावेवाला से पाकपतन होगा। मोहम्मद हनीफ अब्बासी का कहना था कि बुल्ले शाह ट्रेन की बहाली से मकामी आबादी को बड़ी सफरी सहूलत मैसर आएगी। मोहम्मद अहमद खान का कहना था कसूर की आवाम के लिए बड़ा इकदाम उठाया जा रहा है। कसूर रेलवे स्टेशन की ब्यूटिफिकेशन और अपग्रेडेशन भी की जाएगी। तेज़ काम एक्सप्रेस को कोट राधा किशन में स्टॉप देने पर असूली रजामंदी भी हो चुकी है। वजीर रेलवे मोहम्मद हनीफ अब्बासी का आवाम को जदीद और बेहतर सफरी सहूलियात की फराहमी का यकीन, जबकि 25 एकड़ अराजी पर पार्क के क़याम की मंजूरी ले ली गई है। ये पार्क मनसूबा वज़ीर आज़म, स्पीकर पंजाब असम्बली और वज़ीर मुमलकत मलिक रशीद अहमद खान के हल्के में कायम होगा। ठल से खबर शामिल करते हैं कौमी शाहराह बंद। ठल में पुराने तनाज़े पर कत्ल किए गए मकतूलीन की लाशें वुरसा ने कौमी शाहराह पर रख कर धरना दे दिया। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ चांदनी चौक के करीब मसल्ह अफराद ने फायरिंग करके 2 नौजवानों को निशाना बनाया था। जालिमों ने नौजवान आचर बकरानी और मशूक दाड़ानी को बेदर्दी से कत्ल किया। वुरसा का कहना था कि पुलिस ताहाल मुलजमान को गिरफ्तार करने में नाकाम रही है। वुरसा ने ऐलान किया है कि जब तक कातलों को गिरफ्तार नहीं किया जाता कौमी शाहराह बंद रहेगी। रोड बंद होने के बाद सिंध से पंजाब जाने वाले मुसाफिर शदीद परेशानी का शिकार हैं, जबकि पुलिस धरने के मुकाम पर मौजूद नहीं है। लाहौर से हमारे नुमाइंदे नदीम शाह की रिपोर्ट के मुताबिक मौजा हरबंसपुरा के इलाके में इंतजामी अफसरान की मिली भगत से सरकारी ज़मीनों पर कब्जा करके इन पर गैर कानूनी तामीरात खुलेआम जारी है। कब्जा माफिया के खिलाफ सबूत के साथ खबरें चलने के बावजूद डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार ने अपनी आंखें बंद कर ली। असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार और मौजा हरबंसपुरा के करप्ट पटवारी मियाँ इरफान की ज़ेर सरपरस्ती नवा पिंड, रानी पिंड, नज़ीर गार्डन, डेरा हकीमा और सरदार कॉलोनी में हुकूमत की मलकियत सरकारी ज़मीन पर कब्जा माफिया का कब्जा जारी है। मीडिया में कब्जा माफिया के खिलाफ खबरें चलने के बावजूद आला अफसरान ने चुप साध ली है। कब्जा माफिया नासर ठेकेदार का कहना है कि मैं इरफान पटवारी के कहने पर मकान बनाने की डील करता हूं, फिर डील करके मियाँ इरफान पटवारी को पैसे देता हूं। मियाँ इरफान पटवारी मुझे इजाज़त देता है तो मैं मकान बनाना शुरू करता हूं, इसलिए मुझे किसी का डर नहीं। अहले इलाका ने वज़ीर आला पंजाब, जो कि वज़ीर आला पंजाब करप्शन में मुलव्विस असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार और करप्ट पटवारी मियाँ इरफान समेत कब्जा माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई करके सजा देने का मुतालबा किया है।
सूबाई दारकूमत लाहौर से खवातीन पर मुश्तमिल 2 रुकनी नौसरबाज चोर गैंग गिरफ्तार कर लिया गया। SH विमेन रेस कोर्स आमना जमील ने टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। खवातीन मुलजमान को बत्ती चौक के एरिया से ट्रेस करके गिरफ्तार किया गया। मुलजमान रावी रोड बाजार में नौसरबाजी और चोरी की वारदातें करती थी। मुलजमान के कब्जे से चोरी शुदा 5 अदद मोबाइल फोन्स बरामद कर लिए गए। खवातीन मुलजमान कोमल और अक्सा के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश जारी है। SP सिविल लाइन चौधरी असर अली की SH विमेन और इनकी टीम को शाबाश। SP सिविल लाइन चौधरी असर अली का कहना है कि स्ट्रीट क्रिमिनल्स के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।